बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल करम से खैरियत से होंगे। मैं हूँ आयशा बिनते अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं आयशा बिनते अब्दुल्ला इस्लामिक चैनल। मेरी रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अजीज सामयात, आज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई करने का मौका दिया वो है राह-ए-इअ्तिदाल। दुआ है कि अल्लाह पाक को सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए और गलतियों से दरगुजर फरमाए। मौजू का आगाज करते हैं। अजीज सामयात, ये एक डॉक्टर की कहानी है और ये डॉक्टर साहब इस वक्त ऑस्ट्रेलिया में हैं और ये वहाँ ऐसी शानदार जिंदगी गुजार रहे हैं जिसका उनके किसी क्लास फेलो ने ख्वाब तक नहीं देखा था। अजीज सामयात, हम सब लोग जिंदगी में टॉप करना चाहते हैं, हम हर क्लास में अव्वल आना चाहते हैं, हम बाजार का महंगा तरीन लिबास खरीदना चाहते हैं, हम चाहते हैं जो जूता हम पहने वो किसी दूसरे के पास ना हो, शहर की सबसे लंबी, महंगी और शानदार गाड़ी हमारे पास होनी चाहिए, शहर का सबसे बड़ा और महंगा घर हमारा होना चाहिए, शहर की सबसे खूबसूरत लड़की हमारी बीवी होनी चाहिए, हमारे बच्चे शहर के तमाम बच्चों से खूबसूरत होने चाहिए, हम शहर की सबसे बड़ी नौकरी हासिल करें और जब कारोबार में कदम रखें तो वो तेजी से तरक्की करे और लोग हमारे नाम, हमारी शक्ल से वाकिफ हों। लेकिन डॉक्टर साहब एक मुख्तलिफ इंसान थे। वो एक एवरेज लाइफ स्पेंड करना चाहते थे। वो किसी इम्तिहान में टॉप नहीं करना चाहते थे। वो इस वक्त जबकि उनके तमाम साथी रातों को जाग जाग कर पढ़ते थे, रट्टे लगाते थे, असातिज़ा से नंबर हासिल करने के लिए ताल्लुकात बढ़ाते थे, डॉक्टर साहब इस वक्त सिर्फ 2-3 घंटे पढ़ते थे। ये इम्तिहान के दिनों में भी रात को पूरी नींद करते थे और उनका कहना था, मैं सिर्फ ज्यादा नंबर लेने के लिए अपनी नींद कुर्बान नहीं कर सकता। ये लंबी तान कर सोते थे और उनकी इस दरवेशी को उनके साथी बेवकूफ़ी करार देते थे। लेकिन डॉक्टर साहब खुश थे। उन्होंने इस आलम में दरमियाने दर्जे के नंबर लेकर MBBS कर लिया। ये डॉक्टर बन गए। डॉक्टर बनने के बाद इनके तमाम साथी, तमाम क्लास फेलोज स्पेशलाइजेशन में जत गए, लेकिन डॉक्टर साहब ने मजीद पढ़ने से इनकार कर दिया। ये छोटे से अस्पताल में फिजिशियन भर्ती हो गए और सरकारी तनख्वाह पर गुजारा करने लगे। उनके साथी अस्पताल से वापस आकर वो मुश्किल लंच करते, फिर दोपहर को प्राइवेट प्रैक्टिस में लग जाते और रात गए तक नोट बनाने में लगे रहते। लेकिन डॉक्टर साहब अस्पताल से वापस आकर आराम करते, शाम को जॉगिंग करते, टीवी देखते, किताबें पढ़ते, दोस्तों से मिलते और इस दौरान अगर कोई मरीज आ जाता तो ये उसका मुफ्त इलाज करते थे। डॉक्टर साहब अपनी आमदनी में इजाफे के बारे में हरगिज नहीं सोचते थे। ये अपनी तनख्वाह में मजे के साथ जिंदगी गुजार रहे थे। उनका छोटा सा घर था, घर में AC नहीं था, उनके पास छोटा सा फ्रिज था और ये बाइक पर सफर करते थे। ये इन सहूलतों को अपने लिए काफी समझते थे। उन्होंने जिंदगी को इन चीजों से आगे नहीं देखा था। इस दौरान डॉक्टर साहब की शादी का वक्त आ गया। डॉक्टर साहब ने इस मामले में भी मियाना रवि इख्तियार की। इस वक्त जब उनके तमाम साथी, तमाम दोस्त और तमाम क्लास फेलो सबसे अच्छी, सबसे खूबसूरत लड़की और सबसे अच्छे खानदान के चक्कर में थे, डॉक्टर साहब ने इस वक्त एक वाजबी शक्ल और सूरत की आम सी लड़की मुंतखब की और उसके साथ शादी कर ली। ये दोनों मियाँ बीवी इस छोटे से घर में खुश रहने लगे। वादअज़ां बच्चे पैदा हो गए। डॉक्टर साहब ने इन बच्चों के लिए भी बड़े स्कूलों और आला तरीन तालीम के लिए पीछे नहीं भागे। उन्होंने बच्चों को आम से तालीमी इदारों में दाखिल कराया क्योंकि ये प्राइवेट प्रैक्टिस नहीं करते थे। चुनाचे शाम के वक्त उनके पास ठीक ठाक वक्त होता, लिहाजा ये बच्चों को खुद पढ़ा लेते। उनके बच्चे ज्यादा ज़हीन नहीं थे, ये दरमियाने दर्जों में पास होते थे और डॉक्टर साहब ने अपने बच्चों को कभी टॉप करने या अव्वल पोजीशन हासिल करने की तरगीब नहीं दी। ये बस उन्हें पास होने और तालीम मुकम्मल करने का सबक देते। डॉक्टर साहब के बच्चे भी इस अप्रोच के साथ खुश थे क्योंकि वो स्कूल से वापस आकर खाना खाते, आराम करते, शाम को खेलते, थोड़ा सा पढ़ते, टीवी देखते और सोने से पहले डॉक्टर साहब के साथ वॉक करते थे। वो बच्चे टॉप की रेस से अलग थे, चनाचे उनके पास भी खुश रहने और मुतमईन रहने के बेशुमार बहाने थे। आप हरगिज ये ना समझ लीजिएगा कि कहानी इसी तरह चलेगी। इस कहानी में एक बहुत ही दिलचस्प टर्न आया। अजीज सामईन, डॉक्टर साहब ने एक दिन सोचा इन्हें मुल्क से बाहर जाना चाहिए।
اس وقت ان کے کولیگز، ان کے دوست بڑے بڑے ملکوں کی طرف جا رہے تھے۔ کوئی امریکی سفارت خانے کے سامنے قطار میں لگا تھا، کوئی برطانیہ جانے کا منصوبہ بنا رہا تھا، کسی نے کینیڈا اور آسٹریلیا میں امیگریشن کے لیے اپلائی کر رکھا تھا۔ لیکن ڈاکٹر صاحب نے اس وقت ایسے ملک کا انتخاب کیا جہاں کوئی پاکستانی ڈاکٹر جانا پسند نہیں کرتا۔ ڈاکٹر صاحب اپنے پورے خاندان کے ساتھ مالدیپ چلے گئے۔ انہیں مالدیپ کے ایک چھوٹے سے ہسپتال میں جاب مل گئی اور یہ فیملی سمیت مالدیپ شفٹ ہو گئے۔ وہاں بھی انہوں نے خاندان بھر کو سائیکلیں لے کر دیں اور یہ سارا خاندان مالدیپ کے قدرتی حسن کو انجوائے کرنے لگا۔ بچے اسکول میں درمیانی درجے کے طالب علموں کی طرح پڑھتے، بیگم صاحبہ منڈی سے سبزیاں، پھل اور اناج خرید لاتی اور سارا خاندان شام کو واک کرتا، کہکے لگاتا اور زندگی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرتا۔ یہ لوگ ویکنڈ مناتے اور خوب موج مستی بھی کرتے۔ ان کے لیے زندگی واقعی خوبصورت نعمت تھی اور انہوں نے مالدیپ کے دنوں کو بھرپور طریقے سے گزارا۔ پھر ڈاکٹر صاحب کی زندگی میں ایک اور موڑ آیا۔ انہوں نے ایک دن اخبار میں پڑھا کہ آسٹریلیا کے ایک دور دراز علاقے میں ایک فزیشین کی ضرورت ہے۔ آسٹریلوی حکومت کو اس پوسٹ کے لیے ایک ایسا ڈاکٹر چاہیے جو محض ڈاکٹر ہو اور اس نے کسی قسم کی اسپیشلائزیشن نہ کر رکھی ہو۔ یہ آسٹریلیا کی ایک غیر معروف جگہ تھی، لہٰذا وہاں کوئی نہیں جاتا تھا۔ لیکن ڈاکٹر صاحب بھیڑ چال میں چلنے والے شخص نہیں تھے، یہ درمیان میں رہنے والے ایک ایسے معتدل شخص تھے جنہوں نے کبھی اول آنے کی دوڑ میں شامل ہونے کی کوشش نہیں کی۔ چنانچہ انہوں نے اس جاب کے لیے اپلائی کر دیا۔ یہ اس علاقے کے پہلے فارنر ڈاکٹر تھے۔ علاقے کے لوگ اور مقامی انتظامیہ ان کے ٹیلنٹ سے متاثر ہوئی اور انہوں نے انہیں پورے علاقے کے ہسپتالوں کا انچارج بنا دیا۔ یہ 5 ہندسوں میں تنخواہ لینے لگے۔ حکومت نے انہیں 2 ایکڑ زمین بھی دے دی۔ انہوں نے اس زمین میں فارم بنا لیا۔ یہ فارم ان کے لیے سونے کی کان ثابت ہوا اور یہ چند برسوں میں اس علاقے کے امیر ترین شخص بن گئے۔ آج ان کے پاس دنیا کی مہنگی ترین گاڑیاں ہیں، یہ ہیلی کاپٹر کے مالک ہیں، ان کے پاس ایکڑوں پر محیط گھر ہے اور اس گھر میں آبشاریں اور ندیاں ہیں اور ان کا بینک بیلنس ہے، لیکن یہ اس کے باوجود ایک ایوریج زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ دوپہر کو آرام کرتے ہیں، سپہر کے وقت بچوں کے ساتھ جاگنگ کرتے ہیں، شام کو ٹی وی دیکھتے ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں، دوستوں کے ساتھ گپ شپ لگاتے ہیں اور نیند کی گولیوں کے بغیر صبح شام گزارتے ہیں۔ اور آج ان کے وہ تمام کلاس فیلوز، وہ تمام ساتھی سکھ، خوشی، اطمینان، صحت، دولت، کامیابی اور کامرانی میں ان سے بہت پیچھے ہیں، جو کبھی راتوں کو جاگ جاگ کر رٹے لگاتے تھے، جو اول آنے کی دوڑ میں اپنی آنکھیں سرخ کر لیتے تھے، جو بڑے فریج، بڑی گاڑی، بڑے گھر، بڑے بینک بیلنس اور واہ جی واہ کے لیے 18 گھنٹے کام کرتے تھے، جو دن کو ہسپتال جاتے، شام کو کلینک کرتے اور دواؤں سے پیسے کھاتے تھے، اور جنہوں نے میڈیکل کے پروفیشن کے ساتھ پارٹ ٹائم کام بھی شروع کر دیا تھا۔ لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہمارے یہ ڈاکٹر صاحب دنیاوی کاموں میں بھی ان سے آگے نکل گئے۔ ان کے ساتھیوں کی وہ بیگمات جن کے لیے انہوں نے زمین آسمان ایک کر دیا تھا، وہ بیمار، بوڑھی اور بدصورت ہو گئی، لیکن ان کی بیگم بوڑھی ہو کر بھی ایوریج رہی۔ ان کے ساتھیوں کے وہ بچے جن کی تعلیم کے لیے انہوں نے بڑے بڑے پاپڑ بیلے تھے، وہ سب تعلیم مکمل کرنے کے بعد اپنے والدین کو چھوڑ کر چلے گئے، لیکن ڈاکٹر صاحب کے ایوریج بچے آج بھی ان کے ساتھ ہیں۔ چنانچہ ڈاکٹر صاحب کا ماضی بھی خوشیوں سے بھرپور تھا، حال بھی اور مستقبل بھی۔ عزیز سامعات، ہمارے پاس ٹاپ کی دوڑ کے علاوہ بھی ایک اور راستہ ہوتا ہے، اعتدال کا راستہ، ایوریج زندگی کا راستہ اور درمیان کا راستہ، اور یہ وہ راستہ ہے جس میں خوشیاں ہوتی ہیں، لیکن ہم لوگ ٹاپ کی دوڑ میں لگ کر اپنی زندگی کو عذاب بنا لیتے ہیں۔ ہم اپنے ماضی، اپنے حال اور اپنے مستقبل تینوں کو زہریلا کر لیتے ہیں، اور آخر میں جا کر ہمیں اچانک محسوس ہوتا ہے کہ ٹاپ کی اس دوڑ میں ہمارے ہاتھ تو کچھ بھی نہیں آیا، ہم تو بیلنس شیٹ کے سوا زندگی سے کچھ اور نہیں کما سکے۔ کاش ہم لوگ ڈاکٹر صاحب کی طرح سوچیں، ہم خوشی کو کامیابی پر فوقیت دیں، ہم درمیان کا راستہ منتخب کر لیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دین اسلام کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا دے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔